अमेरिका की तरमीम है उसमें जो बुनियादी मसला है वो जो कंटेंट कैटेगरीज़ हैं वो और ज़्यादा वसी कर दी गई हैं। अब जो अनलॉफुल ऑफेंसिव कंटेंट की कैटेगरीज़ हैं वो और ज़्यादा बढ़ा दी गई हैं। मिसाल के तौर पे आपने आर्म्ड फोर्सेस, मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट के बारे में कुछ कहा है, मेंबर्स ऑफ जुडिशरी, ये तमाम चीज़ें शामिल कर दी गई हैं जो ऑलरेडी इन पे नोटिस तो होता रहता था, लेकिन कानून में इस तरीके से उनको यहाँ शामिल नहीं किया गया था। सोशल मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी बना दी गई है। ये वफाकी हुकूमत इसके नोटिफिकेशन करेगी, तैनाती भी वो करेंगे। यही मीडिया जो अथॉरिटी रेगुलेटरी अथॉरिटी है वो फैसला करेगी कि कौन सा प्लेटफॉर्म ऑनलाइन रह सकता है, किसको बंद करना चाहिए, क्या डायरेक्टिव्स भेजने चाहिए जब उनको लगता है कि कोई चीज़ अनलॉफुल या ऑफेंसिव है और इसकी कोई तशरीह इस वक्त नहीं की गई है। फिर जो इस रेगुलेटरी अथॉरिटी के आप अगर फैसले चैलेंज होंगे, वो एक ट्राइब्यूनल बनाया गया है, वो भी वफाकी हुकूमत नोटिफाई करेगी, तैनाती भी वही करेगी। एक पॉलिटिकल गवर्नमेंट जो अब ये डिसाइड करेगी कि कौन सा मवाद ऑनलाइन रहना चाहिए, कौन से प्लेटफॉर्म्स ऑनलाइन रहने चाहिए। इसके अलावा जो फौजदारी साइड पे है, एक ऑफेंस क्रिएट किया गया फॉल्स और फेक इन्फॉर्मेशन के हवाले से, वहाँ एंटी टेररिज्म एक्ट से भी इसकी लैंग्वेज उठाई गई है कि अगर आप फियर और पैनिक क्रिएट करते हैं सोसाइटी में, और उसमें फिर सज़ा है और फ़ाइन है, और उसमें ये जो एक न्यू ऑफेंस क्रिएट किया गया है, अगेन वेग है। आपको नहीं पता कि इसकी तशरीह किस तरीके से की जाएगी है। और यहाँ पे जो बुनियादी चीज़ें प्रोसीजरली बदली गई हैं वो माने रखती हैं, क्योंकि इस पे अब दो चीज़ें आपके एक रेगुलेटरी साइड पे भी नोटिस हो सकते हैं और ये एक ज़ुबाबंदी हो सकती है, क्योंकि आप पे कॉस्ट भी लगाए जा सकते हैं। उनके पास ये फ़ाइन करने का इख्तियार भी है, बंद कर देने का इख्तियार भी है। तो एक तो सेंसरशिप का जो एक अंसर है, और उसके बाद इस पे जो कानूनी कार्रवाई और जो आप पे मुकदमा हो सकता है, जो एक क्रिमिनल लॉ के तहत मुकदमा हो सकता है, तो ये दोनों चीज़ें आपके जो आर्टिकल 19 और 19A के जो राइट्स हैं उनको मुतासर करती हैं। जहाँ तक पिका के अब इस तरमीम के बाद जो इतलाक़ इसका होगा, पहले भी शहरियों पे, सहाफ़ियों पे होता रहा है, लेकिन इसका दायरा और ज़्यादा वसी हो गया है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म की जो डेफिनेशन है वो तब्दील की गई है, और मुमकिन लग रहा है पढ़ने से कि अगर आप एडमिन भी हैं, कोई चीज़ मैनेज करते हैं, तो ये आप पर भी लागू होगा। और उसके अलावा फिर जो प्रोसीजरल चेंजेस इसमें कर दी गई हैं, मिसाल के तौर पे मुद्दई कौन हो सकता है। पहले ये कानून में बार बार केसेस में ये बात उठती थी, ख़ास तौर पे जो सेक्शन 20 हार्म टू रेप्यूटेशन के हवाले से सेक्शन है, और उसमें भी फॉल्स इन्फॉर्मेशन पहले से मौजूद थी कि जो अग्रीव्ड पार्टी है जिसके बारे में आपने कहा है वो तो मुद्दई हो सकता है, लेकिन एक थर्ड पार्टी, एक ऑफिशियल, चाहे वो FIA का हो या किसी और इदारे का एहलकार हो, वो किसी और के बिहाफ पे या इदारे के बिहाफ पे कंप्लेन नहीं कर सकता। लेकिन अब मुद्दई की डेफिनेशन भी बदल दी गई है। दूसरा, एनी पर्सन, जो पर्सन की डेफिनेशन है वो भी तब्दील कर दी गई है। अब पर्सन की डेफिनेशन पे सिर्फ ये नहीं कि आप एक नेचुरल पर्सन, एक इंडिविजुअल हैं या अग्रीव्ड पार्टी हैं, लेकिन वो कॉर्पोरेट भी हो सकती है, वो एक बॉडी पॉलिटिक भी हो सकती है। जो PPC वाली डेफिनेशन है वो इसमें शामिल कर दी गई है, तो उसका भी दायरा बढ़ गया है। पिछले साल ये जो समन्स इशू किए गए थे रिपोर्टर्स और सहाफ़ियों को, तो वहाँ पे ये नुक्ता उठाया गया था कि जो JIT है उसमें सिर्फ लॉ इन्फोर्समेंट के अफसरान हो सकते हैं, उसमें इंटेलिजेंस एजेंसी के अफसरान नहीं हो सकते, और ये वाज़े था कानून में। ये भी तब्दील कर दिया गया है। तो जो जो चेक हो रहा था, जो जो कॉशमेंट्स आ रही थी इस बुनियाद पे कि ये तजावुज़ कर रहे हैं कानून से, वो तमाम चीज़ें कानून में अब लिख दी गई हैं। तो उसकी वायरीज़, उसकी इलीगैलिटी, अनलॉफुलनेस उस तरीके से अब चैलेंज नहीं हो पाएगी जुडिशली। तो इख्तियारात मज़ीद बढ़ा दिए गए हैं। जो आपके प्रोहिबिटेड स्पीच है उसका दायरा बहुत ज़्यादा वसी हो गया है, ज़्यादा कदनें लगी हैं इस तरमीम के ज़रिए। मेरी नज़र में जो सबसे ज़्यादा इससे मुतासर होंगे तरमीम से, एक तो फ़ौजदारी साइड पे जो ये ट्रायल्स जो चलेंगी, जो जुडिशली चेक कर पाए थे वो जो सेफगार्ड्स बिल्ड इन किए थे, एक तो वो नहीं अवेलेबल होंगे। होता ये था कि अगर PTA का कोई फ़ैसला है तो हाई कोर्ट में चैलेंज हो जाता था।
اب وہ ہائی کورٹ کی لیئر ہٹا کے ٹرائیبیونل کا جو فائنل آرڈر ہے اس ترمیم کے ذریعے وہ اس کی اپیل لائی کرے گی سپریم کورٹ کو. سپریم کورٹ کے ہر کسی کو رسائی نہیں ہے, اس کی ایک ایڈیشنل کاسٹ بھی ہوتی ہے. تو ایک تو یہ بنیادی ایک ہرڈل آئے گا جب یہ امپلیمنٹیشن سائٹ پہ جائے گا. اس کے بعد وہ ہے کہ کیا کون تعین کرے گا کہ آپ اسپرژن کاسٹ کر رہے ہیں, آپ نے کوئی ان لافل اوفینسو کانٹینٹ پوسٹ کیا ہے. اب اس میں اگر آپ نے ممبرز آف پارلیمنٹ کو بھی شامل کر دیا اور یہ بھی شامل کر دیا ہے کہ کوئی چیز اگر ایکسپنج کر دی جائے تو وہ لائیو پروسیڈنگز کا حصہ ہے, وہ نشر نہیں کی جا سکتی. تو لائیو تو پہلے چلتا ہے, اس کے بعد اگر آپ کچھ ایکسپنج کرتے ہیں تو کیا اس پہ بھی کوئی پینلٹی عائد ہوگی کہ آپ کو نوٹس آئے گا کہ آپ یہ ہٹائیں چیز, یا پھر اس کو فالس یا فیک انفارمیشن جو بھی اس کے پیکا کے اور آفینسز ہیں کیا اس کے تحت کوئی پروسیکیوشن ہوگی. اور فالس اور فیک انفارمیشن کا بھی مثال کے طور پہ ایکس کی بندش کے حوالے سے اس وقت جو اسکیم تھی کہ پی ٹی اے صرف یہ ڈیسیشنز لے سکتا ہے, تو ظاہر ہے کہ اگر ایک ویب سائٹ بند ہوئی ہے تو لوگ کہیں گے کہ یہ ریگولیٹر نے یا حکومت نے ان کے کہنے پہ یہ چیز بند ہوئی ہے. اس وقت بھی اعتراف نہیں کیا گیا تھا, پھر بعد میں نوٹیفیکیشن انٹیریئر منسٹری کے سامنے آئی کہ ایکس کی بندش ایکچولی آفیشیل ہے. تو جب اس میں ٹائم ڈیلے ہوتا ہے, لیکن جس وقت کسی نے یہ دعویٰ کیا کہ حکومت نے کیا یا ریگولیٹر نے کیا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ ہم نے نہیں کیا, اور ایک روش ویسے بھی ہے کہ آر ٹی آئی فائل کریں جواب نہیں آتا, جرنلسٹ سوال پوچھتے ہیں جواب نہیں آتا, تو جواب نہ آنے میں, ان کا اعتراف نہ کرنے میں کیا کسی پہ یہ الزام لگ جائے گا کہ انہوں نے فالس یا فیک خبر چلائی ہے, اور پھر اس کا کس طریقے سے تعین کیا جائے گا, کیونکہ یہاں پہ حکومتی موقف کیا رائج ہوگا اور وہی حتمی طور پہ مانا جائے گا. اور کیونکہ لگ یہ رہا ہے کہ اسکیم ساری جو وفاقی حکومت کے تحت اب یہ اتھارٹی نے بھی فنکشن کرنا ہے, ٹرائیبیونل نے بھی فنکشن کرنا ہے, تو انڈیپینڈنس تو یہاں سرے سے نہیں ہے. یہاں پہ اگر آپ نے ڈال دیا ہے کہ ایکس آفیشیل ممبرز بھی چیئرمین پی ٹی اے, چیئرمین پیمرا, سیکرٹری منسٹری آف انٹیریئر, تو تمام آپ کی جو ڈیسیشن میکنگ ہے وہ تو پھر وفاقی حکومت کے ہاتھ میں ہی ہے. اور جو پھر ناپسندیدہ کانٹینٹ ہوگا یا وہ لوگ ایسی کوئی تنقیدی بات کریں گے تو وہ ظاہر ہے کہ اس کی زد میں آئیں گے. اور پریکٹیکلی لگ یہ رہا ہے کہ دونوں, چاہے وہ پرچے کٹیں یا پھر مواد ہٹانے کی بات ہو یا کوئی پلیٹ فارم بند کرنے کی بات ہو, یہ اور زیادہ اب مضبوطی سے حکومت کر پائے گی. آج کے خبروں کے مطابق لاہور ہائی کورٹ میں ایک پٹیشن دائر ہو گئی ہے اس ترمیم کو چیلنج کرنے کے, اور ممکن ہے کہ اور مزید ہائی کورٹس میں چیلنجز فائل ہوں, لیکن چیلنجز بھی اب لمیٹڈ ہوں گے. ظاہر ہے کہ جو آپ کے آئین سے متصادم شقیں ہیں وہ چیلنج ہوں گی, اور اس میں ہیں واضح طور پہ آئین سے متصادم شقیں ہیں, لیکن جو پروسیجرل سائٹ پہ ہے, جو ہم پہلے چیلنجز لا سکتے تھے وہ اب ممکن ہوں گے نہیں. اور 26ویں آئینی ترمیم کے بعد جس طرح سے کورٹس میں اب کہاں یہ لگیں گی, کس طریقے سے ان پہ فیصلے ہوں گے, ایک ایگزیکٹو کیپچر ویسے بھی نشاندہی. اور دوسری بات یہ کہ جو پٹیشنز پینڈنگ ہیں بھی, چاہے وہ گزشتہ سالوں کی ایف آئی اے کے خلاف یا پی ٹی اے کے خلاف جو پٹیشنز ہیں, اور اس کے علاوہ حال ہی میں پچھلے سال, اب سال ہونے کو آ رہا ہے ایکس کی بندش, تمام ملک کے ہائی کورٹس میں پٹیشنز پینڈنگ ہیں, لیکن ان پہ ہم نے دیکھا ہے کہ نہ ہیئرنگز ہو رہی ہیں نہ فیصلے آ رہے ہیں. تو اب صرف یہ ہم دیکھ سکتے ہیں, ہم امید کر سکتے ہیں, لیکن جو ٹریک ریکارڈ ہے اس میں امید کی بھی زیادہ گنجائش رہتی نہیں ہے.